Hello and a warm welcome to Zunaira Asar Official. August 18th एक ओपिनियन पीस पब्लिश हुआ फाइनेंशियल टाइम्स में बाय फॉर्मर वाइट हाउस ट्रेड एडवाइज़र पीटर नवारो, और उससे यूँ कहना चाहिए कि डिप्लोमेटिक सर्कल्स में एक हलचल मच गई. उनका मैसेज बहुत शार्प था, बहुत क्लियर था, दैट इंडिया मस्ट स्टॉप बाइंग रशियन ऑयल. उन्होंने बाकायदा इल्ज़ाम लगाया, इन द वेरी वर्ड्स ऑफ फाइनेंशियल टाइम्स, ही एक्यूज्ड न्यू दिल्ली ऑफ एक्टिंग एज अ ग्लोबल क्लियरिंग हाउस फॉर मॉस्कोज क्रूड रिफाइनिंग एम्बार्गोड ऑयल एंड सेंडिंग डॉलर्स बैक टू क्रेमलिन. इन अदर वर्ड्स, उन्होंने कहा कि इंडिया सिर्फ ऑयल नहीं ख़रीद रहा, बल्कि क्लियरिंग हाउस की तरह उस एम्बार्गोड पाबंदी जिस तेल पे है उसको ख़रीद के प्रोसेस करके आगे बेच भी रहा है, और इस तरह वो सपोर्ट कर रहा है रशियन गवर्नमेंट को. और रशियन गवर्नमेंट इज़ एन एग्रेसर, यूक्रेन में किलिंग्स कर रही है और ह्यूमन राइट्स वायोलेशन में इन्वॉल्व है, और हमने तो उन पर सैंक्शंस लगाए हुए हैं. सो जो रशिया की वॉर इन यूक्रेन है, इन अदर वर्ड्स, इन सिंपलर वर्ड्स, इंडिया उसको सपोर्ट कर रहा है, फंड कर रहा है. अब ये उससे एक लेवल आगे है जिसमें आप सिर्फ सपोर्ट की बात करें या खामोश रहने की बात करें. अब यहाँ एक सवाल कई लोगों ने ये भी उठाया कि चाइना भी तो तेल ख़रीद रहा है रूस से, और भी एक दो मुल्क हैं जो ख़रीद रहे हैं, तो डोनाल्ड ट्रंप ने या यूएस ने उनके ऊपर क्यों एतराज़ नहीं किया? दिस इज़ द मेन पिवट दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड कि वाई इंडिया. और मैं इस बारे में कई वीलॉग्स कर चुकी हूँ कि जो चाइना की कंटेनमेंट पॉलिसी है यूएस की इन द एशिया पैसिफिक, उसमें जितना ज़्यादा सपोर्ट यूएस ने इंडिया को किया है, उसके बाद वो जो एक्सपेक्टेशंस थी फ्रॉम इंडिया वो पूरी नहीं हुई. सो दिस इज़ टेम्पररी इन माई आर्ग्यूमेंट. ये जो इंडिया के साथ इस वक्त एक हॉट एंड कोल्ड वॉर चल रही है, टेरिफ्स की भी, अदरवाइज भी, दिस इज़ टेम्परेरी, एंड आई हैव 5 आर्ग्यूमेंट्स टू बैक इट. ये स्टेटमेंट जो आई थी नवारो की तरफ से, ये सिर्फ अल्फाज नहीं थे. इट केम अगेंस्ट द बैकड्रॉप कि जो 50% टैरिफ इम्पोज किया गया ट्रंप की तरफ से ऑन इंडियन गुड्स, उसने एक ऑलरेडी टेंस ट्रेड रिलेशनशिप को एक नई शक्ल दे दी, जियोपॉलिटिकल शक्ल दे दी. एवर सिंस एक नैरेटिव प्रिवेल कर रहा है, एक एनालिसिस प्रिवेल कर रहा है. एंड रिमेंबर, आई ऑलवेज से कि ये जो नैरेटिव्स होते हैं ये कॉन्कॉक्टेड होते हैं, ये बनाए जाते हैं. कई दफ़ा इनका रियलिटी से ताल्लुक़ होता है, कई दफ़ा नहीं भी होता. जिसका रियलिटी के साथ ताल्लुक़ होगा, जो ज़्यादा वेल थॉट होगा, वो प्रिवेल करेगा, और जो सिर्फ किसी वक्ती प्रोपेगेंडे का हिस्सा है वो टाइम के साथ खुद ही फिजल आउट हो जाता है. सो ये नैरेटिव बिल्डिंग बहुत सारे इंटरनेशनल जरीदों में की जा रही थी. Let it be foreign policy, Wall Street Journal, Reuters, Economist, इन सब में तवातर के साथ ऐसे एनालिसिस और ओपिनियन पीस पब्लिश हुए जिसमें बार बार ये कहा जा रहा है कि क्या यूएस अपने इतने पुराने एलाय को अबैंडन कर रहा है, और अगर अबैंडन कर रहा है तो क्या पुश कर रहा है टुवर्ड्स चाइना. अगर चाइना की तरफ पुश कर रहा है तो इवेंचुअली रशिया से तो वो ऑलरेडी तेल ले ही रहा है, इसका मतलब है वो रशिया की तरफ भी जाएगा मज़ीद. और चाइना रशिया मींस ब्रिक्स. पहले ही ब्रिक्स पे होने पे अगर एतराज़ है बहुत ज़्यादा डोनाल्ड ट्रंप को कि क्यों ब्रिक्स को सपोर्ट कर रहा है इंडिया, तो क्या इस तरह 50% टैरिफ्स लगाने से वो उधर जाने से बच जाएंगे, बाज आ जाएंगे, या मज़ीद उस तरफ जाएंगे? सो ये सारी नैरेटिव बिल्डिंग हो रही थी जिससे पॉलिसी मेकर्स और ओपिनियन होल्डर्स को ये मैसेज वाइट हाउस में मुस्तकिल दिया जा रहा है कि यू कैन नॉट अफोर्ड टू लूज़ इंडिया. दिस इज़ एग्जैक्टली माई पॉइंट कि ऐसा हो नहीं पाएगा. और ये जो वक्ती तौर पे कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं, मैं उनकी तरफ आती हूँ. चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर वांग यी ने न्यू दिल्ली का दौरा किया है. बोथ साइड्स ने एग्री किया है कि हम एक स्टेडी प्रोग्रेस के साथ जो हमारी बॉर्डर टेंशन्स हैं उनको भी सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे, विच इन माय ओपिनियन इज़ नॉट पॉसिबल. प्राइम मिनिस्टर मोदी ने चाइना का विज़िट करना है एट द एंड ऑफ दिस मंथ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन समिट में शिरकत करने के लिए, जो उनका 7 years में पहला ट्रिप होगा. अकॉर्डिंग टू द फाइनेंशियल टाइम्स, इंडिया एंड चाइना बोथ आर नाउ वर्किंग कि अपने ट्रेड रूट्स खोले जाएँ.
ویزاز ریسٹور کیے جائیں, ڈائریکٹ فلائٹس دوبارہ سے اوپن کی جائیں, اور ایون جو ریلیجس وہاں پہ پلگرمیج آتے ہیں جاتے ہیں جو سسپینڈڈ تھے کووڈ کے بعد سے, اینڈ بیسکلی 2020 کے جو بہت ڈیڈلی کلیشز ہوئے تھے چائنیز اور انڈین آرمی کے, اس کے بعد سے وہ سب سسپینڈڈ تھا. تو یہ سب کچھ بات چیت ہوئی ہے اس دورے میں وانگ ای کے کہ سب کو ریسٹور کیا جائے. اور 7 ایئرز میں پہلی دفعہ جائیں گے نریندر مودی چائنا شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں شرکت کرنے کے لیے. فار انڈیا, کیا چائنا کو ایسے ٹریٹ کرنا کہ وہ ایک لیوریج کے طور پہ اسے یوز کرے اور واشنگٹن کو یہ سگنل دے کہ اگر آپ ہمیں اگنور کریں گے تو ہم پھر چائنا کے ساتھ اس طرح کی اسٹریٹجک پارٹنرشپ بنانے کی کوشش کریں گے جیسے آپ کی اور ہماری آلریڈی ہے, اور آپ اس کو اسپوائل کر رہے ہیں, کیا یہ پاسبل ہے کہ انڈیا ایز اے لیوریج یوز کر رہا ہو چائنا کو یہ سارے جسچرز دے کے؟ اگر انڈیا کے فی الحال تعلقات خراب ہیں تو کیا یہ بیلنس آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ فار چائنا اینی گڈ ریلیشن شپ ود انڈیا ان کے لیے فائدہ مند ہی ہے, کیونکہ اس سے اس ریجن میں یو ایس کا انفلوئنس جو ہے وہ کم ہوگا, ٹریڈ والیوم بھی ان کا کچھ بڑھ جائے گا. آلریڈی 5 ٹائمز بڑی اکانومی ہے چائنا کی, لیکن اگر مزید اس کو وہ بڑھتا دیکھنا چاہتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے. سو اٹس اے ون ون سچویشن فار چائنا. بٹ فار انڈیا, تائیوان پہ جو ان کا سٹینڈ ہے جو کہ ون چائنا پالیسی کے خلاف ہے, اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو بی ایزی ٹو چینج دیٹ. اینڈ بیکاز یہ جو ون چائنا پالیسی ہے اس کو جو ملک بھی نہیں مانتا یا انڈورس نہیں کرتا, چائنا ان کو ایک کاشس نظر سے دیکھتا ہے اور ان کے ساتھ اسٹریٹجک لیول پہ نہیں جاتا, ٹریڈ لیول پہ شاید چلا جائے. یہ سیناریو ذہن میں رکھتے ہوئے میرا یہ خیال ہے کہ ایک نیچرل ایلائی اس ریجن میں اگر کوئی بنتا ہے تو وہ پاکستان اور چائنا ہے, اور اگر اس ریجن سے باہر کوئی نیچرل الائنس نظر آتا ہے تو وہ انڈیا اور یو ایس کا ہے. لیٹس ڈسکس اٹ کہ ایسا کیوں ہے. وائی انڈیا کین ناٹ بریک اوے فرام یو ایس. انڈیا کو ضرورت ہے کیونکہ اس نے بہت انویسٹ کیا ہے یو ایس کے ساتھ اپنے ریلیشن شپس میں, اینڈ اوور دا پاسٹ ڈیکیڈ, خاص طور پہ جب سے بی جے پی کی گورنمنٹ آئی ہے, تو دے ہیو اے لاٹ ٹو لوز اگر وہ اتنا بڑا اسٹریٹجک شفٹ کرتے ہیں ٹورڈز چائنا. یو ایس اور انڈیا کو یہ ریلیشن شپ بنانے میں بہت ٹائم لگا, بالکل اسی طرح جس طرح پاک چائنا سیناریو ہے. اوور دا لاسٹ 10 years, یو ایس اینڈ انڈیا they have carefully built one of the world's most important partnerships. 2016 میں دونوں کنٹریز نے اگریمنٹ سائن کیا آپس میں, جنہوں نے انہیں الاؤ کیا کہ ہم اپنی ملٹریز کو ایک دوسرے کی ضرورت پڑنے پہ بیسز بھی یوز کرنے دیں گے, فیول بھی یوز کرنے دیں گے, پورٹس بھی الاؤ کریں گے کہ اگر ضرورت پڑتی ہے تو ہم یوز کر سکیں ایک دوسرے کی. بائی 2020 they had signed 3 major foundational agreements that now let them share sensitive satellite data, encrypted communication, کو ڈیولپ کر رہے ہیں وہ ڈیفینس ٹیکنالوجی کو. اور 2024 میں ایک اور ڈیل آئی دیٹ میڈ شیور کہ ان دا ٹائمز آف کرائسس بوتھ کنٹریز وڈ گیو پرائیورٹی ٹو ایچ ادرس ڈیفینس سپلائیز. اب اس سب کو آپ ذہن میں رکھیں تو ایک بائر سیلر کا ریلیشن شپ یہ نہیں ہے. اٹس ناٹ اباؤٹ ٹریڈ, اٹس ناٹ اباؤٹ اکانومی اونلی, اٹ از سم تھنگ مچ کلوزر to a system where the two militaries and two defense industries are working together. This is one aspect why I think کہ جو نیچرل allies ہیں اس ریجن میں وہ چائنا اور انڈیا نہیں ہو سکتے. وہ جو کوآپریشن چل رہی ہے ڈیفینس اور ملٹری کے لیول پہ, سیکیورٹی کے لیول پہ بٹوین انڈیا اینڈ یو ایس, وہ unavoidable ہے. اب آ جائیں سیکنڈ پوائنٹ, دا اکنامک کنیکشن, ٹریڈ چپس, آئی فونس, ان چیزوں کو ذہن میں رکھیں. یو ایس از ناؤ انڈیاز لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر. بائی 2024 ٹریڈ جو ہے گڈ سروسز میں دونوں ملکوں کے بیچ میں تقریباً $212 بلین کے قریب پہنچ چکی ہے. اور ایک اور جو بہت بڑا ایریا ہے, بہت سینسٹیو ایریا ہے, وہ ہے سیمی کنڈکٹرز کا, کمپیوٹر چپس کا, اینڈ وی آل نو کہ اس کی کتنی امپورٹنس ہے. یو ایس کی کمپنی اپلائیڈ مٹیریلز نے ایک ریسرچ سینٹر کھولا ہے بنگلور میں.
Micron is setting up multi-billion-dollar chip plants in Gujarat. India's own semiconductor mission is designed to make sure कि American और Indian companies जो हैं वो chip supply chain जो है उसको इकट्ठे मिल के कंट्रोल करें, वो चाइना के हाथ में completely ना जाए. And here is the clearest symbol: iPhones. In 2025, Apple started producing the entire iPhone 17 lineup in India for the US market. Just a few years ago, this would have been unthinkable. और बेशक ट्रंप ने अपने मिडिल ईस्ट के दौरे पे टिम कुक को कहा कि इंडिया बहुत ज़्यादा महंगा मुल्क है, वहाँ पे आप आईफोन बनाने बंद करें, बट इतना बड़ा स्टेप लिया हुआ बैक ट्रैक नहीं हो सकता. और अगर होता है, फ़ौरन होता है, that is going to be a tectonic shift in the relationships. But since ये सब नहीं हो रहा और ये foundations वहीं की वहीं मौजूद हैं, this is why I say कि ये relationship unbreakable है. So yes, there are bumps, like जो US के tariffs on Indian exports हैं, वो इंडिया ने क्योंकि ऑयल ख़रीदना शुरू किया हुआ है रशिया के साथ, उसकी वजह से दोनों इकोनॉमीज़ इस वक्त आमने सामने खड़ी हैं, but they are deeply tied together as well. अब आप एक और एंगल देखें. आपको याद होगा हाउडी मोदी, और जो बाकायदा ट्रंप के लिए कैंपेन की थी मोदी ने, उसमें जो पीपल पावर थी, इंडियन लोगों की पावर थी, इंडियन डायस्पोरा की पावर थी, दैट इज़ द थर्ड पॉइंट. 5.2 मिलियन इंडियन अमेरिकन्स इन US are one of the richest, best educated and most influential immigrant groups. Most influential से मुराद ये है कि वहाँ पे रहते हुए उनके टाइज ज़ायनिस्ट लॉबीज़, APEC जैसी लॉबीज़ के साथ भी बहुत मजबूत हैं, और जब ये दोनों मिल के कैंपेन्स को बैक करते हैं और पॉलिसीज़ को इन्फ्लुएंस करते हैं, तो वाइट हाउस में नहीं तो कम अज़ कम स्टेट डिपार्टमेंट में चीज़ें इंडिया की फेवर में बेंड ज़रूर होती हैं. एक और एंगल ये है कि प्रवीण सोनी के मुताबिक जो इंडियन डायस्पोरा है उसमें RSS के जो मानने वाले लोग हैं वो ज़्यादा मौजूद हैं, विच मीन्स कि बीजेपी की इस इंडियन डायस्पोरा के साथ जो कि US में मौजूद है आइडियोलॉजिकल अलाइनमेंट भी है. दिस इज़ वाई इंडिया हैज़ बीन सक्सेसफुल कि वो US सॉइल पे, ऑस्ट्रेलियन सॉइल पे, कैनेडियन सॉइल पे ट्रांस एटलांटिक टेरर कर सके, किलिंग्स कर सके. अदरवाइज हाउ इज़ दिस पॉसिबल? सिर्फ रॉ ऑपरेटिव्स इस तरह ऑपरेट नहीं कर सकते. सो ये जो अलाइनमेंट है मोदी गवर्नमेंट की डायस्पोरा के साथ, दैट इज़ अनदर एंगल. इन 2023 India overtook China as the largest source of international students in the US, with over 330,000 students studying in US. तो students की भी एक power होती है. 3/4 of all US H-1B visa holders जो हैं वो सारे इंडियंस हैं. इसका मतलब है कि इंडियन डायस्पोरा वहाँ पे टेक कंपनीज़ में मौजूद है, मेडिकल रिसर्च में मौजूद है, यूनिवर्सिटीज़ में मौजूद है, एंड इवन US पॉलिटिक्स में मौजूद है. डोंट फॉरगेट JD वैंस की वाइफ इंडियन है, तुलसी गैबर्ड, उससे पहले कैमला हैरिस. बहुत सारे ऐसे प्रोमिनेंट फेसेस हैं, ये तो मैंने सिर्फ 2-3 के नाम लिए हैं, जिनका डिसेंट इंडियन है. दे आर इनविजिबल ग्लू दैट कीप्स द रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग, जिसको हम यहाँ से बैठे देख नहीं पाते और डिस्कस भी कम ही करते हैं. अब फोर्थ पॉइंट पे आ जाए, डिफेंस एंड सिक्योरिटी का एंगल. सिर्फ एक्सरसाइजेज नहीं, जॉइंट एक्सरसाइजेज नहीं हैं, को प्रोडक्शन की तरफ जा चुका है वो. मिलिट्री टाइज बहुत डीप हैं इंडिया के और US के. दे ट्रेन टुगेदर एवरी ईयर मेजर नेवल एक्सरसाइजेज लाइक मालाबार अलॉन्गसाइड जापान एंड ऑस्ट्रेलिया, और इसीलिए क्वाड बनाया गया. तो ये सब शो करता है कि जो सिक्योरिटी एस्पायरेशंस हैं इस रीजन में वो अलाइन करती हैं US की और इंडिया की. एक और लैंडमार्क डील का मैं यहाँ पे जिक्र करना ज़रूरी समझूंगी. दैट वाज द डिसीजन कि JE's जेट इंजन्स जो हैं उनको इंडिया में को प्रोड्यूस किया जाए, यानी US और इंडिया इन जेट इंजन्स को मिल के इंडिया में को प्रोड्यूस करें. इसका मतलब है कि फ्यूचर में इंडियन फाइटर जेट्स जो हैं वो इंडिया खुद प्रोड्यूस कर रहा होगा. दिस इज़न्ट जस्ट आर्म्स सेल्स, इट्स शेयरिंग द एबिलिटी टू बिल्ड एडवांस टेक्नोलॉजी इनसाइड इंडिया.
اور یہ بالکل ویسی ہی اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے جس طرح ہماری چائنا کے ساتھ ہے. انڈیا ہیز آلسو باٹ US ڈرونس اینڈ پیٹرول ایئر کرافٹس جو کہ اب بہت ایک سینٹرل حیثیت رکھتے ہیں ان کیپنگ دا واچ آل اوور دا انڈین اوشن. سو یہ سب صرف بہت جہاں ڈیپ ٹائز ہوں, جہاں بہت زیادہ ایک ٹرسٹ کا ایلیمنٹ ہو, وہاں پاسبل ہے. کیونکہ ایک سمپل آرمز ڈیل تو آپ کسی بھی ملک کے ساتھ کر سکتے ہیں, لیکن جب آپ کو پروڈیوس کرنے کی بات کریں اور وہ بھی کو پروڈکشن اس ملک میں کرنے کی بات کریں, وہ اسکل آپ ان کو دے رہے ہیں, وہ ٹیکنالوجی آپ ان کو دے رہے ہیں. سو یہ کوئی سپرفیشل لیول کی الائنمنٹ نہیں ہے. دیز آر ویری ڈیپ ٹائز بیسڈ آن 10 to 15 years آف پارٹنرشپ. اب آ جائیں ایک اور سینیریو جو کہ ریجنل بھی ہے, جو کہ گلوبل بھی ہے, جیو پولیٹیکل بھی ہے, سیکیورٹی بھی ہے, اس میں ڈیفینس بھی ہے, اور وہ ہے دا چائنا پاکستان ایلیمنٹ, دا رشین ایلیمنٹ اینڈ دا برکس فیکٹر. یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ وائی از آل دس ہیپننگ ان دا فرسٹ پلیس؟ بیکاز آف چائنا. چائنا کو کنٹین کرنا ہے, چائنا کی پاور کو نہ صرف کنٹرول کرنا ہے بلکہ تائیوان کے اوپر بھی ایک طرح کا اس طرح کا قبضہ اگر ہو جائے جہاں پہ US بیسز بن سکیں تائیوان میں, اور تائیوان بھی ویسا ہی رول پلے کر لے کسی وار میں جو یوکرین نے پلے کیا ہے. دیٹ از واٹ US وانٹس. چائنا کا جو ملٹری پریشر ہے انڈیا کے بارڈر پہ, اور بہت زیادہ جو ایک ہیوی گروئنگ نیوی پریزنس ہے چائنا کی ان دا انڈین اوشن, اس نے نیو دہلی کو واشنگٹن کے قریب کر دیا ہے. کیونکہ یہ سارا جو نیول بلٹ اپ ہے چائنا کی طرف سے وہ اتنا ایڈوانس ہے اور اتنا ہیوی ہے اور اتنا ڈینس ہے کہ انڈیا اکیلا اس کو ہینڈل نہیں کر سکتا, وائل انڈیا از ہیونگ border problems with China as well. Russia remains an old friend of India. انڈیا اس سے ابھی بھی آئل خریدتا ہے اور اس سے پہلے ڈیفینس ہارڈ ویئر بھی لیتا رہا ہے. انڈیا برکس کا بھی حصہ ہے along side چائنا اینڈ رشیا اینڈ ادر کنٹریز, جو اپنا ایک فائنینشیل سسٹم بنانے کی کوشش کر رہا ہے. اور جب برکس کے فائنینشیل سسٹم کی بات کریں تو اس میں ایک چیز بڑی کلیئر ہے کہ وہ ڈالر کی ہیجمنی بریک کرنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ڈالر کا جو کنٹرول ہے آل اوور دا ورلڈ وہ ختم ہو, اور برکس نے اگر فعال ہونا ہے, کامیاب ہونا ہے, تو ڈی ڈالرائزیشن اس کا پہلا سٹیپ ہے. بٹ ہیئر از دا ریالٹی, انڈیا وانٹس ٹو ہیج اٹس بیٹس, یس, بٹ وین اٹ کمز ٹو ڈیفینڈنگ دا انڈو پیسیفک, کاؤنٹرنگ چائنا اینڈ بلڈنگ فیوچر ٹیکنالوجی, دا US از دا مین پارٹنر جو انڈیا کو چاہیے. تو پھر آپ یہ کیسے کر سکتے ہیں کہ آپ کو اصل پارٹنر تو اپنی سیکیورٹی کے لیے, ڈیفینس کے لیے, اکانومی کے لیے ہر لحاظ سے US سوٹ کرتا ہو, اور آپ برکس میں بھی جا کے بیٹھ جائیں. اور جب آپ برکس میں جا کے بیٹھتے ہیں تو پھر US کا یہ شک کرنا کہ کیا پھر آپ اس ڈی ڈالرائزیشن ہیج کا بھی حصہ ہیں, کیا آپ اس کیمپین کا بھی حصہ ہیں, while you are enjoying all the perks of the strategic ties between US and India, تو وہ تو ان کا پھر شک بجا ہے. اسی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ نے وقتی طور پہ کوارڈ کو امپورٹنس دینی بند کی ہوئی ہے. سو یہ ایک جو گلوبل کمپیٹیٹر US سمجھ رہا ہے چائنا کو, یہ یاد رکھیں انڈیا خود کو بھی ایک کمپیٹیٹر سمجھتا ہے چائنا کا, اور اس کو یہ سوٹ کرتا ہے کہ اس کمپٹیشن میں اس کو US کی سپورٹ حاصل رہے. سو اگر آپ کمپیٹیٹر سمجھتے ہیں اپنے آپ کو چائنا کا, اور ایشین سینچری میں آپ رول کرنا چاہتے ہیں, تو بھی اٹ ڈزنٹ میک سینس کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹیرف کی وجہ سے انڈیا جو ہے وہ چائنا کی طرف جا رہا ہے. وائی دے وونٹ ڈرفٹ اپارٹ, آئی مین کیوں US اور انڈیا علیحدہ نہیں ہوں گے؟ ایون ود fights over trade or oil, US and India are unlikely to split still. ایک اور ریزن دیکھ لیتے ہیں, ٹیکنالوجی. بہت امپورٹنٹ اور ڈیپلی امبیڈڈ ٹیکنالوجی ٹائز ہیں US کے اور انڈیا کے when it come to the chips, AI, space tech, یہ سب یہ مل کے کر رہے ہیں. سپلائی چینز فرام آئی فونس ٹو چپ پلانٹس, انڈسٹریز آر کنیکٹڈ.
डिफेंस को देखें तो शेयर्ड मिलिट्री प्लेटफॉर्म्स हैं, एग्रीमेंट्स हो रहे हैं, कोऑपरेशन चल रही है. लोगों को देखें, पीपल टू पीपल कांटेक्ट देखें तो इंडियन डायस्पोरा की मैंने बात की है कि अमेरिका क्रिएट्स अ कल्चरल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल ब्रिज विदाउट इवन एनी गवर्नमेंट बीइंग इन्वॉल्व, जिसको वो इग्नोर नहीं कर सकता व्हेन इट कम्स टू इंडिया. तो बॉटम लाइन क्या है यहाँ पे? द बॉटम लाइन इज़ दैट इट इज़ नॉट जस्ट अ शॉर्ट टर्म अलाइनमेंट. ये जो इंडिया की और यूएस की है, ये शॉर्ट टर्म नहीं है, ये परमानेंट है. जो शॉर्ट टर्म है वो इंडिया की ये पॉस्चरिंग है कि अगर हमें इन टैरिफ से यूएस ने आज़ाद ना किया तो हम चाइनीज़ ब्लॉक में कम्प्लीटली भी जा सकते हैं. बट यूएस नोज़ दिस इज़ नॉट पॉसिबल. कीपिंग इन माइंड जितनी डिपेंडेंसी है इंडो पैसिफिक में सिक्योरिटी को लेके, चाइना के साथ मसाइल को लेके इंडिया की जो डिपेंडेंसी है यूएस पे, चाहे उसको देखें, चाहे यूएस के इंटरेस्ट देखें इस रीजन में, दे आर इंसेपरेबल. बिल्कुल उसी तरह जिस तरह पाकिस्तान और चाइना इंसेपरेबल हैं. सी यू नेक्स्ट टाइम.